अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप खैर तो आफियत के साथ होंगे। नाजरीन, हमने तख्ती नंबर 6 मश्क हरकत व तनवीन का पार्ट 1 हमने पढ़ लिया था। तो उम्मीद करता हूँ कि आप अहबाब ने इससे पहले की जो वीडियो है मश्क हरकत व तनवीन के पार्ट 1 की, आप लोगों ने उसको रीड भी कर लिया होगा, वॉच भी कर लिया है और मज़ीद आप अहबाब ने उसकी प्रैक्टिस भी कर ली है। अगर तो आप लोगों का वो लेसन क्लियर हो चुका है तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर वॉच करें, इंशाल्लाह ताला आप लोगों को ज़रूर इससे फ़ायदा मिलेगा। तो आइए आज आगे हम लेसन को करते हैं स्टार्ट। लेसन नंबर 6 मश्क हरकत व तनवीन। चूँकि हमने पहला इसका पार्ट 1 कंप्लीट कर लिया था यहाँ तक, तो अब हम इंशाल्लाह ताला इसके आगे पार्ट 2 को करेंगे स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गैन ज़बर ग, ब ज़बर ब, गब र ज़बर र, गबर त दो पेश तुन, गबरतुन। अच्छा देखिएगा, इसमें हमने एक तो गैन को और दूसरा रॉ को, इन दोनों को हमने मोटा अदा करना है, क्योंकि गैन का तो आप अहबाब को पता है, जैसे कि मैंने आप लोगों को लेसन नंबर 1 में समझाया था, हरूफ मुस्तालिया जो मोटे हरूफ हैं आप लोग इनको याद कर लें। तो मैंने आप अहबाब को बताया था कि जो हरूफ मुस्तालिया वो 7 हैं। एक दफ़ा फिर आप लोग ज़रा इनको देख लें कि हरूफ मुस्तालिया कौन कौन से हैं। वैसे मैंने आप लोगों को पहले ये बताए भी थे, लेकिन मज़ीद एक दफ़ा फिर आप लोग देख लें ताकि उसकी रिवीजन हो जाए। जी आप लोग ये देख सकते हैं कि ये वाले जो हैं, ये जो 7 वर्ड, ये हरूफ मुस्तालिया हैं। साद, दाद, तो, ज़ो, ख, गैन, क़ाफ। ये 7 हरूफ हैं जिनको मोटे हरूफ भी कहते हैं, लेकिन तजवीद के इस्लाम में मोटे हरूफ को हरूफ मुस्तालिया कहते हैं। क्या कहते हैं? हरूफ मुस्तालिया। अच्छा अब देखिएगा, और मज़ीद मैंने आपको बताया था इस हवाले से कि रॉ के बारे में, कि रॉ के ऊपर जब भी ज़बर और पेश होगा तो हम रॉ को पुर अदा करेंगे, और जब ज़ेर होगा तो उसको बारीक अदा करेंगे। तो गोया पता क्या चला, गैन और रॉ हम दोनों को यहाँ पर मोटा अदा करेंगे। तो इस वजह से हम पढ़ेंगे गबरतुन, गबरतुन, फ ज़बर फ, ऐन ज़बर अ, लम ज़बर ल, फ़अल, क़ाफ ज़बर क़, त ज़बर त, क़त, र ज़बर र, क़तर, त दो पेश तुन, क़तरतुन, क़ाफ पेश को, त ज़ेर ती, ओती, लम ज़बर ल, ओतील, क़ाफ ज़बर क़, दाल ज़बर द, क़द, र ज़बर र, क़दर, क़ाफ पेश को, र ज़ेरी, ओरी, हमज़ा ज़बर अ। लेकिन आप अहबाब इसको हमज़ा या ज़बर आ भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोग ओनली यहाँ पर हमज़ा को ही पढ़ें। हमज़ा ज़बर अ, ओरी अ, क़ाफ पेश ओ। याद रखें, ये वाला जो काफ है जिसके ऊपर 2 नुक्ते हैं, ये और ये वाला काफ, इन दोनों में फ़र्क है, जैसा कि मैंने आप लोगों को लेसन नंबर 1 में इनमें डिटेल से आप लोगों को वजाहत से मैंने बताया है। तो मज़ीद अगर आप लोग इस बारे में इसकी वजाहत चाहते हैं तो आप लोग इस तरह करें कि जो लेसन नंबर 1 का या तो पार्ट 4 उसकी वीडियो को वॉच करें, या आप लोग इस तरह करें कि लेसन नंबर 1 के जो पार्ट 5 की जो वीडियो है जो मैंने कंप्लीट लेसन की बनाई है, या तो आप लोग उसको वॉच करें। मज़ीद आप लोगों को इसके बारे में पता चल जाएगा, लेकिन शॉर्ट वे में आप लोगों को मैं ये बताता चलूं कि ये जो ऑफ है जिसको हम मोटा अदा कर रहे हैं, और ये जो काफ है इसको बिल्कुल सिंपल और बारीक अदा करेंगे। ऑफ ज़बर ओ, सीन ज़बर सा, क़ास मीम दो पेश मुन, क़ासमुन,
کاف زبر کا، با زبر با، کعب، دال دو زیر دن، کعبہ دن، کاف پیش کو، تا پیش تو، کوتو، با دو پیش بن، کوتوبن، کاف زبر کا، سین زبر سا، کاسا، با زبر با، کاسابا، کاف زبر کا، فا زبر فا، کافا، را زبر را، کافارو، کاف پیش کو، فا پیش فو، کوفو، واو دو زبر ون، کوفو ون، لام پیش لو، با زبر با، لوبا، دال دو زبر دن، لوبا دن، لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لوما زا، تا دو زیر تن، لوما زاتن، لام زبر لام، ہا زبر ہا، لاہا، با دو زیر بن، لاہا بن۔ آگے یہ جو ہے ماسا دن، اس کے آپ خود ہجے کریں، نون زبر نا، خو زیر خی، ناخی، را زبر را، ناخی را، تا دو زبر تن، ناخی را تن، واو زبر و، جیم زبر جا، وجا، دال زبر دا، وجادا، وساق، وقاب، ولد، وهب، همزة، همزة، ها پیش ہو، میم زبر ما، ہما، زا زبر زا، همزة، تا دو زیر تن، همزة، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن۔ تو امید کروں گا کہ آپ لوگ اس لیسن کی ضرور بے ضرور آپ لوگ اس کی پریکٹس کریں گے۔ باقی اس میں جو ورڈ میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ جن کے آپ لوگوں نے خود ہجے کرنے ہیں، جیسے ماسا دن، وساق، وقاب، ولد، وہب، ہمزة، ہدن، یہ جو ورڈنگ ہے آپ لوگوں نے ان کی مشق آپ لوگوں نے خود کرنی ہے، ان کے ہجے بھی آپ لوگوں نے خود کرنے ہیں۔ باقی اس کے بارے میں کوئی ورڈ مشکل لگے، کسی کی سمجھ نہ آئے تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو آج الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو ہمارا لیسن نمبر 4 اور لیسن نمبر 5 یعنی حرکات و تنوین پر جو مشتمل تھا، جس کی مشق تھی لیسن نمبر 6 میں، وہ الحمدللہ آج ہمارا لیسن مکمل ہو چکا ہے۔ تو باقی مزید آپ احباب کو میں بتاتا چلوں کہ مزید حرکات و تنوین کے بارے میں آپ کا کوئی بھی سوال ہو، کسی قسم کا بھی ہو، اس کے بارے میں آپ لوگ مجھ سے پوچھ کر اپنے آپ کو کلیئر کر سکتی ہیں۔ باقی مجھے دعا میں رکھیے گا، اللہ تعالی مجھے اور آپ کو حفظ و ایمان میں رکھیں۔